नंगी लूट मार जब तक बंद नहीं करते। पाकिस्तान परचून की दुकान से बदतर है। आपने सालों लगा के आपकी कम्युनिटी पॉलिटिशियंस इस मुल्क की इकोनॉमी को बर्बाद किया, खाया, लूटा। अब इतनी जल्दी फुर्तियां, ये नहीं होना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पहली बात दिलचस्प है बड़ी, बल्कि मेरी बात को कोट किया गया है। मुझे कोट नहीं किया उन्होंने, लेकिन ये बात मैं 20 बार कर चुका हूँ, 2, 4, 5, 10 बार नहीं। ये जो वफाकी वजीर हैं हमारे पेट्रोलियम, डॉक्टर मुसद्दक मलिक, के महज़ब आदमी है, बड़ा आर्टिकुलेट आदमी है। ये मैं कुछ चीज़ें अप्रिशिएट करता हूँ, आई डोंट नो हिम। उन्होंने फरमाया कि हमें मुल्क के वसाइल पे निसार बढ़ाना है, जिसके लिए दकियानुसी और नौकरशाही के तरीकों से बाहर निकलना होगा। ये जुज़वी सच है। असल बात ये है मुसद्दक मलिक साहब कि ये जो आपकी कम्युनिटी है, पॉलिटिशियंस, ये लूट मार, नंगी लूट मार जब तक बंद नहीं करते। कोई आपके मुल्क में आप जानते हैं, कोई कमीशन कुमार है, कोई किकबैक कपूर है। ये हराम है जिसने इस मुल्क को लूटा और खाया है। ये जो दकियानूसी और नौकरशाही वाली बात की है, ये दुरुस्त है अपनी जगह पे। मैं बिल्कुल इसको कॉन्ट्रडिक्ट नहीं कर रहा, इसको कंटेस्ट नहीं कर रहा। आई अंडरस्टैंड। आगे वो कहते हैं हमें हुकूमती पॉलिसीज में लिबरलाइजेशन की जरूरत है, क्योंकि जिस तरह हम मुल्क चला रहे हैं इस तरह तो परचून की दुकान नहीं चलती। सुभान अल्लाह, ये वो जुमला है जो मैं 20 बार बोल चुका हूं, और इसको कई तरीकों से मैंने बोला है कि खोखा नहीं चलता, पान का खोखा नहीं चलता, परचून की दुकान नहीं चलती, और इस तरह तो रेडी नहीं चलती। बात ठीक है आपकी जुज़वी तौर पे, लेकिन आप असल बात गोल कर गए, और वो है हराम। हराम जो अरबों डॉलरों में होता है, जो कमीशंस और किकबैक्स। आप ही के एक वजीर खारजा, शमशाद साहब शायद उनका नाम है, उन्होंने बताया मोटरवे में क्या हुआ। मैं आपकी सुनूं, उसकी सुनूं। वो एक ऑनरेबल आदमी है, शरीफ आदमी है, कभी किसी ने उस पर उंगली नहीं उठाई। वो किसी इंटरव्यू में वो सारी तफसील बयान कर रहे थे, और बातों बातों में ये भी बता गया कि आपके बॉस को अंग्रेजी कितनी का है, कि ये क्या होता है, ये क्या होता है, इसका क्या मतलब है। तो इसलिए असल बात भी अगर आप कर देते, बाकी आपने जितनी बात की है वो बिल्कुल 100% दुरुस्त है। पाकिस्तान परचून की दुकान से बदतर है। अगली बात, कारोबार करना हुकूमत का काम नहीं, बिल्कुल करेक्ट। आई एम हम्बल स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स। मैं जानता हूँ मॉडर्न इकोनॉमी क्या है, इसको भी समझता हूँ। मामलात को निजी शोबे के हवाले करना होगा। इस सिलसिले में PIA की निजकारी में नाकामी हुई, लेकिन हमें एक बार फिर PIA की निजकारी शुरू करना है। इसी की तरफ इशारा है मेरा। हराम ये वो लोग हैं जो स्टील में लिखा गए। PIA लोहा, लोहा, स्टील मिल क्या, लोहा। PIA क्या, लोहा। रेलवे क्या है। ये लोहे का रोमांस जो है ना, बहरहाल बात आपकी ठीक है, लेकिन असली बात आपकी मजबूरियां हैं। आई अंडरस्टैंड। आगे, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा है कि अडयाला जेल से मिन्नतें की जा रही हैं। आजकल सिर्फ खत पे खत लिखे जा रहे हैं, मुझे बाहर निकालो। अडयाला जेल के अलावा हर जगह से अच्छी खबरें आ रही हैं। अच्छा, और साथ ये कहा कि अब वो मेरे कब्जे में है। मेरे नहीं, वो हुकूमत के, हुकूमत भी नहीं, इसलिए वो रहने दो मरियम बीबी। अगली बात उन्होंने की, लोग गवाही दे रहे हैं कि नवाज शरीफ में मुल्क को मुश्किलात है। कोई गवाही नहीं दे रहा। बिल्कुल आपका जुमला अपनी जगह पे, लेकिन कतअन नहीं। फेस बदल के निकले। मेरा कोई इंटरेक्शन नहीं है लोगों के साथ, मैं मिलता मिलाता नहीं हूं, सोशलाइज नहीं करता। एक कसूर होता है मुझसे कि मैं वॉक पे जाता हूं, उसमें खवातीन जो मर्दों से भी 4 हाथ आगे जो बातें नहीं, बद्दुआएं, मैं कांप जाता हूं बाजू का। खैर, तो
نواز شریف ملک کو مشکلات، وہ کدھر مشکلات سے نکل آؤ بھائی. بنیادی ایک بات ہے، اگر پڑھے لکھے ہو تو سمجھ آئے گی. میں اکثر یہ بات کہ میں اکیلا آدمی ہوں. کسی ملک کی، قوم کی، قبیلے کی اکانومی راتوں رات برباد نہیں ہوتی اور راتوں رات آباد بھی نہیں ہوتی. آپ نے سالوں لگا کے آپ کی کمیونٹی نے، پالیٹیشنز اس ملک کی اکانومی کو برباد کیا، کھایا، لوٹا. اب اتنی جلدی پھرتیاں، یہ نہیں ہونا. ایک پروسیس ہے. یہاں ہر چوک سے بھی تیل نکل آئے تو فوری طور پہ کچھ نہیں ہونا، بیکاز اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم. درخت لگائے کوئی، ولی اللہ بھی لگائے، جتنا قدرت نے وقت رکھا ہوا ہے اسی میں اس کی نیچرل گروتھ ہوگی. مریم نواز نے کہا کہ مجھے اس بات پہ خوشی ہے کہ پاکستان کی نوجوان نسل نے میری بات پہ لبیک کہا. پتہ نہیں آپ نے کہاں سنا ہوگا لبیک. بہرحال نوجوان نسل نے جو رسپانس مجھے دیا ہے وہ ناقابل یقین ہے. کچھ اینکرز کو کہنا پڑ گیا ہے یہ سب آرٹیفیشل ہے، وہ پریشان ہے. بالکل آرٹیفیشل نہیں. یہ خوش آمدی اور چاپلوس قسم کے لوگوں کی قوم ہے. ہماری 1 ملین کو آدمی ہوتا ہے who doesn't care. باقی جس دن اس جھولے سے آپ اتریں گی، وزارت اعلیٰ پنجاب کے جھولے سے، آپ کو ریالٹی پتہ چل جائے گی. فارم 47 بھی کچھ فارم جو ہیں 47 وہ بھی کچھ بتا رہے ہیں. ان پہ نہ سنیں، انتظار کریں، چونکہ یہ مستقل نہیں ہے. The day you are out، جس دن ناکیں کھلی، خواب ختم ہوا، تب آپ کو اصل میں پتہ چلے گا کہ کتنا لبیک کہا. آگے چلتے ہیں جی. مولانا فضل الرحمان نے کہا میں انتہائی درد دل سے کہہ رہا ہوں کہ بلوچستان کے کچھ اضلاع اس پوزیشن میں ہیں کہ اگر آزادی کا اعلان کر دیں تو اگلے دن اقوام متحدہ میں قبول کر لیا جائے گا اور پاکستان کو تقسیم قرار دے دیا جائے گا. خدا کی پناہ. یہ بات پڑھتے ہوئے اور پھر اس کو بیان کرتے ہوئے جو مجھ پہ گزر رہی ہے، ایک عام پاکستانی کے طور پہ، وہ میں ہی جانتا ہوں. آگے کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان، ملک میں اس وقت کوئی سویلین اتھارٹی نہیں. اسٹیبلشمنٹ بند کمروں محلات میں جو چاہے فیصلہ کرتی ہے. حکومت کو ان فیصلوں پر انگوٹھے لگانے پڑتے ہیں. ہمیں ان معاملات سے نکلنا ہوگا. مولانا صاحب میری بھی یہی دعا ہے، اللہ کرے کوئی معجزہ ہو جائے، لیکن یہ معجزوں کا زمانہ نہیں. یہ بات پڑھتے ہوئے اور پھر اس کو بیان کرتے ہوئے جو مجھ پہ گزر رہی ہے، ایک عام پاکستانی کے طور پہ، وہ میں ہی جانتا ہوں. آگے کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان، ملک میں اس وقت کوئی سویلین اتھارٹی نہیں. اسٹیبلشمنٹ بند کمروں محلات میں جو چاہے فیصلہ کرتی ہے. حکومت کو ان فیصلوں پر انگوٹھے لگانے پڑتے ہیں. ہمیں ان معاملات سے نکلنا ہوگا. مولانا صاحب میری بھی یہی دعا ہے، اللہ کرے کوئی معجزہ ہو جائے، لیکن یہ معجزوں کا زمانہ نہیں.